अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आया हूँ जॉन वाली लाइन पे, 9 बज रहे हैं। शुरू कर दें। 19 राइडें सिलेक्ट करने जा रहा हूँ। अच्छा जी, 19 तो मैंने की है, टाइम काफी हो गया है और प्रो लेवल है हमारा ज्यादा, तो मैं इसको ना चेंज कर रहा हूँ। 19 पहले सिलेक्ट की हैं और अब 16 कर देते हैं। राइड आई है जी, कानून के तो खिलाफ है लेकिन बिस्मिल्लाह कर। सर सैयद हॉस्पिटल है ना कीमाबाद एरिया वाला, वहाँ की आई है। कानून इसलिए खिलाफ है कि उधर कम ही जाता हूँ मैं, लेकिन मेन पे ड्रॉप करके वापस इधर आ जाते हैं। छोटी सी राइड है 280 वाली, इथों पिक करना है। ये सर सैयद हॉस्पिटल है जी कईमाबाद। ये इनका बिल निकला है। ढेर टाइम जाया किए, ये राउंड अबाउट है कईमाबाद वाला। हमने वापस घोंसले में चले जाना है। बस ये वाघा बॉर्डर है अपना, इससे इधर नहीं आना, अंदर अंदर रहना है, बाहर नहीं आना। बाहर ना हवा लगती है फिर बंदे खराब हो जाते हैं। तो ये अंदर अंदर रहोगे, दायरे में रहोगे तो फायदे में रहोगे। ऐसा नहीं है कि इधर कभी भी नहीं जाना, जाना है बस फिलहाल नहीं जाना। फिलहाल इसलिए नहीं जाना कि साडा दा लग गया है। जब हमारा जुगाड़ ये खत्म हो जाएगा तो फिर हमारी मजबूरी होगी, फिर हम रुलेंगे। फिर कभी मोहम्मद अली थे, कभी पीतीए थे, कभी जौहर थे, कभी गुलशन थे, कभी मलिर थे। पता नहीं क्या क्या कहाँ जाना पड़ेगा। बताना भूल गया आप लोगों को, आज जुमे का दिन है और बिस्मिल्लाह हो गई है सोनी। अब अल्लाह खैर करे, आगे देखें क्या होता है। उम्मीद है इंशाल्लाह आज का दिन अच्छा गुजरेगा। जैसे ही वापस फेज 2 आया हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से भी आगे से राइड आ गई है। ज़ियाउद्दीन की लिफ्ट निकली, देखा ना, हरकत में बरकत होती है। आधा घंटा में आके बैठा रहे, मेरे को राइड नहीं आई। ये मैंने आड़ी सी ले ली जाके ड्रॉप करके, भले वापस आया लेकिन फिर देखें आई तो है ना जी। ये ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल वाला राउंड अबाउट ले आया जी, ड्रॉप कीता। सो की राइड का ये होता है, 364 बिल निकलता है। फिर जब मैं इसके साथ अपने वाली हरकत करता हूँ तो ये करता ये है कि रिवर्स ठोक देते हैं। अब ये राइड ना लो ना, ऐसी राइड उड़ाओ दिन में 3-4 यार, लॉन्ग राइड है, बिल कम निकलना है तो रिवर्स ठोक देगा। ये मुसीबत है। बचने के लिए अब ये करना पड़ता है। इधर फिर नहीं आना पड़ेगा, यहाँ पे ख्वारी वारी नहीं कटनी पड़ेगी, लेकिन रिजल्ट जो आएगा वो यही आएगा कि प्रोग्राम रेड गया। दूसरे दिन मैसेज नहीं आएगा कि पैसे है, लैंड अमाउंट नो। टॉप 2 है, कुछ इस तरह से नजर आता है। और मैंने जाके आगा खान के पास रुकना है। वैसे यहाँ पे भी छाऊं में रुक सकता था लेकिन मैं नहीं रुकता। तो मेरिन ड्राइव से ना आ चुकी है ब्लॉक 4 ड्राइव। ये है, इस राइड को ड्रॉप किया जी। ये बदर कमर्शियल है जी। इधर आया हूँ, इधर कोई नाश्ते वाली एक सरकार है, अगर कहीं मुझे मिल जाए ना तो मैं जरा इसका रगड़ा लगाऊं ना। बदर कमर्शियल है, ये होटल खुला है, इसका क्या नाम है? बिरयानी हाउस जमजमा होटल। बैकअप करते हैं क्या चीज है। खाने तो बड़े अच्छे हैं जी। ये लाल रोटी मंगाई है इस बंदे ने, जो कि बहुत अच्छी है, और ये इसने कढ़ाई मंगाई है। ये बंदा शागुल कहाँ थे इतने अरसर? मैं कराची में हूँ, आपने इलेक्ट्रिक नहीं किया कराया यार। अच्छा, मैं असल में लस्सी पीता हूँ, आप लस्सी पिलाने से थोड़ा तरसते हो ना। ये आया हुआ है, इसने खुद हरकत की है। मैं इसको ढूंढता हूँ, ये मिलता नहीं। साथ में ये प्याज दिया इन्होंने। ये अभी नया खोला है। खाना अच्छा है शागुल, कढ़ाई अच्छे वाला है, मलाई वाला कढ़ाई है। व्हाइट कढ़ाई है, मलाई वाला अच्छे वाला है। ये रोटी तंदूर से है, ये चपाती है। जायका है अल्हम्दुलिल्लाह। नया चूल्हा है, थोड़ा सा जायका देना पड़ेगा क्योंकि इसके सामने भी एक होटल है तो इसको जायका देना पड़ेगा, मजबूरी है इसमें। माहौल भी फिलहाल सही है। अच्छा जी, ऊपर से ना ये माहौल, इस बंदे के साथ होगे तो ये लाजमी खिलाएगा, पर मीठे चावल आपको लाजमी खिलाएगा, लस्सी और ये मीठा। हाँ। कर ये है कि सालन की जरा कम है, कुछ बंदों ने मंडी का खाना नहीं खाया। वैसे ये चीजें तुम बहुत समझते हो। चलो जी, निकलो जी, काफी टाइम हो गया है, काफी टाइम लग गया यहाँ पे। सब कुछ होके सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि सालन थोड़ा सा कम दे रहे हैं, 2 बंदे राज के खाना नहीं खा पा रहे हैं। हमने एक दफा गरीबी लिया, बताया भी, बोला नहीं बड़ी प्लेट। मैंने कहा प्लेट को नहीं देखो, अंदर मटेरियल देखो कि 2 बंदे राज के खाना फुल कढ़ाई में नहीं खा पा रहे हैं। वैसे रीजनेबल है, जर्दा भी खाया, फुल कढ़ाई हमने बोली, रोटियां भी थी, 3 चपातियां 2 रोटियां लाल। 400 रुपए लिए, 400 रुपए, 200 रुपए पर ऐड आया तो गुड है, बुरा नहीं है। इसका सालन कम देने वाला प्रॉब्लम नहीं है, ये तो चलो अभी खुला। ये इधर पीछे एक लॉरी है, इसका भी सालन कम है। 2 बंदे बैठ जाओ ना, इसको बोलो अंडा चना दो या पाया दो तो थोड़ा कम देते हैं। ये बदर कमर्शियल में महंगा होने की वजह से या जो भी आप कह लें। अब एक राइड आई है,
लेके चलते हैं इसको, और उसके बाद नमाज जुमा के लिए वहीं पे, हाँ वहीं पे फेस 2 की राइड है, फेस 4 की है, वहीं पे पढ़ लेंगे। ये राइड है ये 12:43 पे, फिर वहां पे फेस 4 वाली मस्जिद में नमाज अदा कर लेंगे, वहां पे होती है 1:45, तो यही सही रहेगा, जगह भी मिल जाएगी। ये इनका बिल निकला है जी, और ये वही राइड है जिनको कल भी लाके ड्रॉप किया, ये गंडे क्लब के सामने से इधर ड्रॉप किया है। अब देखें 1 बजे, 1:30 बजे, 1:45 बजे होती है यहाँ पे ये गिजरी वाली जो मस्जिद है ना, गिजरी थाने वाली, तो यहीं पे करते हैं। आज गर्मी है, ठीक ठाक गर्मी है, हल्की फुल्की भी नहीं है। बारिश के बाद आज ऐसा लग रहा है कि गड़बड़ है। चलो जी, राणा साइड कर ली खड़ी है, आगे पीछे गाड़ियां थी सब भाग गई। आके ऑनलाइन किया और आते ही ये देखें जी, अवॉइड पेमेंट इशू, यूजर कंटिन्यू रिपोर्ट दैट यू आर आस्क देम फॉर मोर मनी और चेंज द पेमेंट मेथड। अब मैंने कोई किसी किस्म की इन बातों में से कोई बात किसी कस्टमर के साथ कभी भी नहीं की। तो मैंने कभी किसी कस्टमर को बोला है कि भाई साहब पेमेंट मेथड चेंज करो, कैश करो या इजी पैसा करो, ये कस्टमर बोलता है भाई इजी पैसा जी हाजिर, बैंक अकाउंट जी हाजिर, जैज कैश जी हाजिर, कैश जी हाजिर, कोई किसी किस्म की कभी भी। और मुझे पता है मैं चूं करूंगा या चा करूंगा, चीखें मेरी ही निकलनी है। इन्होंने 1 स्टार तो उन्होंने ऐसा कर देना। अब हुआ ये है कि ये किसी और भाई साहब ने किसी मैडम की होगी हरकत, पेमेंट के साथ लॉन्ग राइड लेके आए होंगे, पैसे कम होंगे, ज्यादा लिए होंगे, कोई इस तरह की हरकत की होगी। क्योंकि मेरा तो इधर सिलसिला ही ऐसा नहीं है, क्योंकि 200-300 रुपए वाली राइड में 10, 20, 30 छोड़ रहा हूँ। नो टेंशन नहीं चाहिए, आप लोगों की कंप्लेन नहीं चाहिए, मुझे मसला ही नहीं है तुम लोगों के, मैं 30 रुपए पे 20 रुपए पे बैठा ही नहीं हूँ। ये जो जिस मस्जिद में मैंने नमाज जुमा अदा की है, ये गिजरी थाने वाली है, इसमें बैतुल इस्लाम मस्जिद से पिक करके इस मस्जिद में लाके भाई को ड्रॉप करना है। मैंने कॉल किया, बोला वहां मैं बैतुल इस्लाम पे हूँ और इस मस्जिद पे मुझे लाके ड्रॉप कर दो। मैं क्या, ये भी चंगा गाल है, जा रहा हूँ इनको पिक करने के लिए। पहले जो अकाउंट 60 दिन के लिए ब्लॉक हुआ पड़ा है, उसका भी यही सीन है। कोई मेरा खास उस बंदी के साथ मसला नहीं था, क्या पता उसके साथ पहले भी किसी ने किया और उसने हटा के मेरी मेल की और उड़वा दिया। अब इनको ये नहीं पता होता है कि हमारी छोटी छोटी मेल कर देने से या फीडबैक दे देने से अगले बंदे का पूरा प्रोग्राम बढ़ सकता है, अगला बंदा पूरा का पूरा बेरोजगार हो सकता है। इनको इस चीज से कोई लेना देना नहीं है, बस अपना गुस्सा रेटिंग पे निकाल दो, अपना गुस्सा मेल में निकाल दो, और हल्का फुल्का भी नहीं, ठीक ठाक टिका के निकाल दो। रब इनको हिदायत दे। अब मैं इनके लिए और कुछ नहीं कर सकता हूँ, दुआ ही कर सकता हूँ कि अल्लाह इनको हिदायत दे। एक तो सर्विस फिर मुफ्त वाली है, इतनी सस्ते वाली सर्विस यूज करते हैं, इतनी महंगी महंगी सोनी सोनी गाड़ियों में हम लोग सर्विस भी दे रहे हैं, ऊपर से इनकी ऐसे वाली कंप्लेनें कर देने के बाद इनको भी हमें जला। पहले ही इसको चलाना कोई आसान बात हो रही है, इसकी रिक्वायरमेंट पूरे करते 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 तेल निकल जाता है, ये चीज पूरी करो, वो चीज पूरी करो, और ऊपर से ये कंप्लेन। अब एक कंप्लेन किसी और बंदे ने डाल दी, ये दुकानदारी मेरी गई, मैं गया बेरोजगार हुआ। और पहले वाली दुकानदारी को अभी 2 महीने के लिए किया हुआ इन्होंने। आ गया हूं मैं पिकअप पे, इनको ड्रॉप कर ले, फिर बातें करते हैं। अब दिमाग खराब कर दिया इस कंप्लेन ने, इस मैसेज ने ना दिमाग खराब कर दिया। ये मस्जिद है जी, यहाँ पे आके ड्रॉप किया है। एक और राइड ये आ रही है मेरे पास, मिजान बैंक, इसको भी ले ही ले। हाँ ठीक है, ओके। अजीब और गरीब केस नजर आ रहे हैं। मेरा रोना धोना आप लोगों ने सुना, मेरा रोना धोना तो कुछ भी नहीं है, इस बंदे का रोना धोना मुझसे भी बड़ा है। ओके जी, मैं लायलन। अब हुआ ये है कि इन्होंने बेचारों ने राइड बुक की है और इस मस्जिद की लोकेशन डाली, कह रहे हमारी जमात भी रहेगी। जो भाई साहब थे उन्होंने उधर आके एंड कर दी राइड। लेडीज भी पता नहीं ये कैप्टन कैसे कर लेते, मुझे तो समझ नहीं आता। लोकेशन से पहले राइड एंड करके बोलते हैं जाओ चले जाओ। ये जालिम। अब वो बंदा बोलता है कि नमाज पढ़ने के लिए गया, मैंने राहत की राइड आई है मेरे पास, बोलते वो बंदा वहां पे नमाज के लिए चला गया। मैं उतर के जाके देखा तो ये तो वो मस्जिद ही नहीं है, मस्जिद तो ये वाली थी, वो उधर मैं गलत उतार के चला गया। तो कहता है उसकी नमाज किस काम की? मैंने कहा नमाज तो उसके अगले जान उसको काम आ जाएगी, नमाज तो इस जान के लिए पढ़ी भी नहीं जाती। लेकिन करके गलत गया है। लेडीज को इस तरीके से बीच रोड में ड्रॉप नहीं करना चाहिए अपनी इबादत की खातिर। अस्सलाम वालेकुम। ये अब 9th कमर्शियल है जी, इधर से आइए, राहत कमर्शियल के लिए चलते हैं, इनको ड्रॉप करें। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के बाद 2 राइड एक साथ हो रही है, मजा आ रहा है। ये कैंसल ना कर दे, इसके साथ मेरी बात नहीं हुई, हेलो मैं करता रहा हूँ, भाग गया ये बंदा। ये इत्तेहाद कमर्शियल है जी, उस राइड को लाया हूँ, ड्रॉप किया है। एक और राइड आई है मेरे पास, लेने आया हूँ। ये देख, ये वाली राइड है, इनको ड्रॉप करें बुखारी पे। ये है प्ले स्टूडियो हाउस। वो बंदा जा रहा है जिसको मैंने ड्रॉप किया है,
نیکسٹ رائڈ بھی جہاں پہ ڈراپ کیا ادھر سے ہی نشاد کی آئی ہے. ان کا یہ 280 بل نکلا، پہلے والی بھی 280، ایک اور اس کے اندر رائڈ آئی ہوئی ہے. کمال نہیں ہو رہا، رائڈ پہ رائڈ آ رہی ہے، الحمدللہ مزہ آ رہا ہے. یا قدم اتنی رائڈیں لگنی تھی، مجھے پتا ہوتا تو میں نے پوری سلیکٹ کر دینی تھی، لیکن جب اس ٹائم پہ سلیکٹ کی تھی 16 تو اس ٹائم پہ نہیں چل رہا تھا سسٹم، پتا نہیں چل رہا تھا نا کہ ہو کیا رہا ہے، ہونا کیا ہے، کیونکہ ادھر سے میں ڈرپوک بھی اتنا ہوں نا، پرو لیول کی وجہ سے بھی ڈر جاتا ہوں. بیٹھ گئے تو بیٹھ گئے. خیر یہ تو ابھی چلے گئے انشاءاللہ، اور پھر رات کو 8 بجے کے بعد وہی جو کل ہوا تھا وہی ہو جانا تھا. جو 16 پہ بونس ملتا ہے نا، وہ ملتا ہے 1400 روپے، بلکہ 17 پہ ملتا ہے. تو یہ ادھر یہ ہے کہ 16 پہ 1800 کا بونس ہو جائے گا، 4,000 کی ارننگ ہو جائے گی. 9 نمبر والی میں رائڈ لینے کے لیے جا رہا ہوں، 2000 کی ارننگ ہو چکی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ 4 کی ارننگ ہو جائے گی، 16 پہ 4 تک کی ارننگ ہو جائے گی. 4 اور 2 6، ساڑھی دیہڑی گزارا کر وہی سی بس صحیح ہے. تھوڑا کھمنے ہے، زیادہ لالچ نہیں کریں دے، لالچ مروا دینا ہے، پھر رگڑا نکل جاتا ہے. شہباز سے ہے فیس 4 کی واپس، ان کو پک کر کے ڈراپ کرتے ہیں. شہباز پہ میں آ گیا ہوں، پک اپ پہ ان کے آ گیا ہوں. چائے بھی پینی ہے، کھانا کھایا ہوا ہے، چائے بھی پینی ہے. صبح سے چائے نہیں پیے، کیا بات ہے، میں چائے کا نشئی ہوں اور پھر میں نے چائے نہیں پی. ویکو میری ہمتاں، ویکو نہیں میرا حوصلہ، ویکو میں حوصلہ کیتا ہے، میں چائے نہیں پیتی. یہ شہباز ہے جی، آیا ہوں ارائیو تک کیتی بیٹھا ہے، یہاں سے پک اپ ہے. ویکو کدوں عمدی ہے بندی. اچھا جی آ گئی ہے، یہاں سے چائے کی دکان کی رائڈ آ گئی. چائے بڑے زور سے آئی ہوئی تھی، میں نے کہا چلو ابھی کچھ چائے کی دکان کی رائڈ آ جائے. آ گئی ہے، اس کی مہربانی. ذوالفقار کمرشل بول رہا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو، زیبسٹ سزابسٹ، امیروں کا گناہوں والا اڈا کہہ سکتے ہیں، یا کوئی اس طرح کی حرکتیں تو وہاں کی ہے. ڈراپ کرتے ہیں نا جی، 10 نمبر والی رائڈ ہے. باتیں پھر بعد میں کرتے ہیں، وہاں پہ چل کے چائے پیتے ہیں. زیبسٹ ہے جی، آیا ہوں، لا کے ڈراپ تو کیا، لیکن یہاں پہ بھی چھٹی ہوئی ہے. مجھے لگتا ہے بچے ابھی نکل رہے تھے، ہو سکتا ہے ہمیں رائڈ بھی ادھر سے اچھی مل سکتی تھی، لیکن آپ چل کے چائے پیتے ہیں. یہ رائڈ کا بل نکلا ہے. چائے پی جانے کے بعد پھر 6 رائڈیں باقی کرتے ہیں. 6 بچی ہیں الحمدللہ، ساڑیاں بڑیاں سونیاں رائڈاں ہو گئی ہوئی نا. چائے آئی ہے جی، چنگی چائے. یہ بوڑ بیسن ہے جی، بوڑ بیسن ہے. چائے پیتی اوشین مال تو رائڈ چائی ایتھے لائی 280 والی رائڈ بوڑ بیسن. اور ہن ایتھوں میں جانا ہے دے اگاں زیبسٹ والے پاسے. زیبسٹ تو رائڈ آمنی ہے میرے کول. 11 نمبر والی رائڈ لا چھوڑی الحمدللہ، گلا موک گئی ہیں. یہ دیکھیں کیا لکھا ہے، کراچی ہے جانی. آہو سانو پتا ہے. بڑی گندی رائڈ آ رہی ہے، کرنگی نہیں چاہیے دی جی، نہیں چاہیے دی. ایسے یہاں پہ اثر بھی 5:15 بجے تھی، بندہ باہر نکل رہے ہیں، باہر اسی میں پڑھ لیے. فی الحال رائڈ تو ویسے اڑائی ہوئی ہے، پبلک باہر نکل رہی ہے، اس کا مطلب نماز ہو چکی ہے. یہاں پہ یہ نا ساؤتھ سٹی ہے، یہاں سے نشاد کے لیے آئیے رائٹ لین آیا. کسی دور سے ہے لیکن مسئلہ نہیں. نشاد جی 17 لین یہاں پہ لا کے ڈراپ کیا. 500 بل نکلا، 500 بل نکلا جی. یہ فیز 8 ہے جی، یہ فیز 8 ہے. ٹائم ہو گیا ہے کل والا 7:28 ہو گئے ہیں. کیا بن سی میرا یہ بل نکلا ان کا، یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیا 13 نمبر والی رائڈ کو. 3 رائڈیں بچی ہیں، اللہ کرے ہو جا. واپس بخاری پہ آیا ہوں راحت کمرشل کے لیے. 14 نمبر والی رائڈ مار بخاری ہے. یہ راحت کمرشل ہے جی بھائی، اور لایا ہوں ڈراپ کیا ہے رائڈ نمبر 14. 2 رائڈیں باقی بچی ہیں جی. ہیڈ میں ڈان کر بیٹھا. ہمارا کام بڑا سونا چلتا ہے الحمدللہ، مزہ آتا ہے. بس جیسے ہی 7 بجتے ہیں 8 بجتے ہیں، کام اتنا کوئی ٹھپ ہوتا ہے سمجھ ہی کوئی نہیں آتی. اب یہ بھی بخاری پہ بیٹھا رہا ہوں. پھر آئیے اب یہاں پہ دیکھیں کتنے دیر بیٹھنا. 2 رائڈیں اٹکا دیے، 8:15 ہو رہے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ 10 بجا دیں گی 2 رائڈیں. ٹھیک ہے تھوڑا سا پرو لیول کم ہے، لیکن اس کے باوجود اتنا سست ہوتا ہے. کل بھی اٹکا دیا پکڑ کے، آج بھی اٹکا دیا. اور یہ تو شکر ہے کہ میں صبح کر رہا تھا 19 سلیکٹ کر کے ہٹا کے پھر میں نے 16 کر لی، اور دوپہر میں جب چل رہا تھا ٹھکا ٹھک نماز کے بعد کام سونا چل گیا. رات میں وہی، اب حالانکہ آج جمعے کا دن ہے، رات میں تو چلنا چاہیے. تو مطلب مجھے کل بھی آ کے 16 ہی کرنی چاہیے، 19 والا پنگا نہیں لینا چاہیے. گل سمجھ تو باہر ہوندی جاندی ہے، عجیب گل ہے. فیس 7 کے لیے آئی تو ہے ادھر ہی سے چھوٹی سی ہے. یہ آ گیا جی فیس 7، یہاں پہ لا کے کیا ڈراپ. یہ کسٹمر بڑا گندے والا تھا. چلو اس کو ایسے کر کے 1 اسٹار مار دیا. ایک ہی رائڈ رہ گئی، ایک ہی رائڈ. دیکھ لیں کہ 9 بج رہے ہیں. اب ایک رائڈ کہاں سے آتی ہے، کب آتی ہے، اللہ کرے کہ جلدی آئے اور بس جنڈا چھٹے. اور الحمدللہ آ گئی ہے جی، چلتے چلتے یہ آ گئی، شکر ہے. سحر کمرشل سے ماسٹر جوس بخاری کمرشل وڈا، انہیں ڈراپ کر کے گھر. 9 بجے سے پہلے آئیے. ریٹنگ 4.7 ہے اس میڈم کی. اس میں سے رائڈ ہے، اللہ خیر کرے. کون پتہ نہیں کیڑے
چان چڑھیں ساڑھے نال کیڑے کرتوت کریں دی لینڈ تو میں آ گیا. یہ دیکھ رہے ہیں یہ والی رائڈ ہے. ریٹنگ دکھاؤں آپ لوگوں کو 4.7. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پیسنجر کے کرتوت جو ہے نا کوئی اچھے نہیں ہے. جیسے ہمارے کرتوت اچھے نہیں ہے نا اسی طریقے سے ان کے بھی کرتوت اچھے نہیں. اب دونوں بندوں کے کرتوت اچھے نہیں ہوں گے تو گڑبڑ ہوگی. کسی ایک بندے کے دونوں میں سے کرتوت اچھے ہونے لازمی ہے. ایک بندہ خراب ہو اور ایک چنگا ہو نا 95 رائڈیں ہوئی ہیں تو گزارا ہوتا ہے. دونوں ہی بندے ٹکر جائیں گے غلط والے آپس میں تو گڑبڑ ہو سکتی ہے. مسالے بڑھ سکتے ہیں. بہرحال میں کیتی بیٹھا جی ارائیو. ہوں ویکھو کہ بندی آوے اینو لائیے موڑ گلا کرنے آئے آخری. چلو جی جیسا میں نے کہا تھا سیم ایسے ہی رائڈ کے کرتوت بتا رہے تھے کہ میں ٹھیک نہیں ہوں تو اس نے اڑا دیا. 5 منٹ ویٹ کرنے کے بعد اڑا دیا. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ریٹنگ کم ہو اور وہ بندہ سیدھا نہیں. یہ جو ایسے والی لیڈی ہے نا کینسل کرنے والی رائڈ بے حس لوگ ان کو آخرت والے دن میں پکڑوں گا. یہ ان کی طرف میری نا سب کچھ جمع ہو رہا ہے. پیٹرول وقت ٹائم یہ سب جمع ہو رہا ہے. تو آخرت والے دن میں ان کو بڑی چتر میں سب کو معاف کر دوں گا. جتنوں نے بھی میرے ساتھ ظلم کیے ہوں گے جو بھی کچھ کیا ہوگا میں سب کو معاف کروں گا تقریباً. لیکن ان لیڈیز کو پکڑ کے میں اسپیشلی جوتے مروانا چاہوں گا مارنا چاہوں گا کیونکہ میں ادھر بے بس ہوں. ادھر کچھ نہیں. یہ اب ادھر کے معاملہ سارے میں اللہ کی ذات پہ چھوڑ رہا ہوں تو ان کا اچھا نعم البدل ملے گا بٹ میں چھوڑوں گا نہیں. انشاءاللہ معافی دے دوں گا. باقی سب کو جتنوں نے جو کچھ مرضی کیا معاف کر دوں گا بٹ ان کو میں نہیں معاف کرنے جا رہا. یہ ہمارے ساتھ کھیلتی ہیں. ان کو کمپنی والوں نے دیے فری ہٹ اور اس وجہ سے یہ ہمارے ساتھ کھیلتے ہیں تو بہت دکھ درد تکلیف بڑھ جاتی ہے. بس یہی حال ہے ان کا اور کوئی حال نہیں ہے. فی الحال صبر کرنا ہوگا. اچھا جی وہ تو ہوئی کینسل میڈم. تھوڑا سا غصہ ٹھنڈا ہوا اور اب 9:33 ہو گئے. آدھا گھنٹہ ویٹ کرنا پڑا نا جی. یہ آئی ہے قیوم آباد. صبح فرسٹ رائڈ بھی قیوم آباد کی تھی اب یہ بھی قیوم آباد کی ہے. قیوم آباد ادھر اندر نہیں سمجھ لینا جہنم والا نہیں سمجھ لینا امتیاز قیوم آباد والے کی ہے اور ایگزٹ سے ہے چھوٹی سی. ان کو ڈراپ کر کے واپس گھر آ جائیں گے. یہ قیوم آباد کا راؤنڈ اباؤٹ ہے. بس والوں نے ادھر چین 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 مار مار کے نا برا حال کیا ہوا ہے. کہاں پہ بیٹھ کے یہ سواری پک کر رہا ہے. ادھر سے رکشے والے یہی ہوتا ہے. خیر ساڑیاں یہ دیکھو رائڈ کمپلیٹ ہو گئی ہے 253. یہ رائڈ کمپلیٹ ہو گئی ہے 253. 77 کے ایم رننگ ہے. 9:42 ہوئے ہیں اور اب یہ راؤنڈ اباؤٹ ہے قیوم آباد والا. اب چلتے ہیں گھر کی طرف. آج کا کام جو ہوا نا جی ٹوٹل یہ دیکھیں جی 4300 اور 1860 کا بونس. آج کا ٹوٹل کام دوستو 6 تک جا پہنچا. 6 میں سے 1500 روپے کا پیٹرول ہٹا دیں. 77 کے ایم گاڑی رننگ ہے. صحیح ہے بہتر ہے برا نہیں ہے الحمدللہ. بس یہ ہے کہ 16 ہو جاتی ہے نا تو یہ اچھی بات ہے. نہ ہونے سے بہتر ہے. کل والے دیہاڑی سے کہہ لیں کہ آج کی دیہاڑی پھر بھی بہتر رہی. خوش رہو آباد رہو چس لے زندگی تھی. اللہ حافظ.